सिलसिले साबरिया के मशहूर ज़माना बुज़ुर्ग क़ुतुबुल अक़ताब क़ुतबुल आलम हज़रत शेख अब्दुल क़ुद्दूस साबरी गंगोही रहमतुल्लाह अलैह गंगो शरीफ ज़िला सहारनपुर के सज्जादा नशीन व मुतवल्ली और खानकाह क़ुद्दूसिया साबरिया चिश्तिया गली बेलदारान मोहल्ला चौकी हसन खां मुरादाबाद के बानी पीर तरीक़त हज़रत अलहाज शाह मोहम्मद मेहताब आलम क़ुद्दूसी साबरी नोमानी ने सभी अहले खैर और साहिब निसाब हजरात से माह रमज़ानुल मुबारक में ताजदार कायनात क़ुद्दूसिया साबरिया चिश्तिया फलाही कारवां का ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करने की अपील की है। शाह मेहताब मियाँ साहब आजकल खानकाह क़ुद्दूसिया साबरिया मुरादाबाद में रौनक अफरोज़ हैं और खानकाह क़ुद्दूसिया में हज़रत शाह साहब के दमकदम से माह रमज़ान शरीफ की बहारें पूरे शबाब पर हैं। सालहाए गुज़िश्ता की मानिंद इमसाल भी खानकाह में नमाज तरावीह का एहतमाम किया गया है और हाफिज़ मोहम्मद शारिक क़ुद्दूसी खानकाह क़ुद्दूसिया में रोज़ाना 3 पारे सुना रहे हैं। शाम को खानका शरीफ में रोज़ा अफ्तार का भी एहतमाम किया जाता है और हज़रत शाह मेहताब आलम साहब की निगरानी में क़ुद्दूसिया दस्तरख़्वान आरास्ता किया जाता है, जहां शाह साहब के हमराह दीगर रोज़ादार भी इफ्तार करते हैं और फिर सहरी तक खानकाह में खूब चहल पहल रहती है। ताजदार कायनात क़ुद्दूसिया साबरिया चिश्तिया फलाही कारवां के बानी व सरपरस्त हज़रत अलहाज शाह मोहम्मद मेहताब आलम क़ुद्दूसी साबरी नोमानी ने फलाही कारवां की खिदमात पर मुख्तसर रोशनी डालते हुए इस मौके पर फरमाया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तस्लीम व आदाब। सबसे पहले माह मुक़द्दस माह मुनव्वर की फिर एक मरतबा बेपनाह मुबारकबाद। आज 5वां रोज़ा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है कि साथ खैरियत के साथ मुकम्मल हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। और माशाल्लाह तमाम मसाजिद में और दीगर जगहों पर बहुत रौनक तरावी वगैरह सब चल रही हैं। सबकी बहुत मुबारकबाद और बारी ताला की बारगाह में दुआ परवरदिगार तमाम की इबादत नफली फ़राइज़ जो भी कर रहे हैं इस माह मुक़द्दस माह सियाम में, तो अपने बाब रहमत खोल दिया करता है। इस मुक़द्दस रातों के सदक़े में तमाम की इबादत को कबूल फरमा और मेरे मौला मेरे मुल्क में मेरे शहरों में अमन व सुकून पैदा फरमा। और फिर अब आपने ताजदार कायनात चिश्तिया साबरिया क़ुद्दूसिया की बात की, तो फलाही उस मिशन के तहत बहुत माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे काम हो रहे हैं। हम जो है उस मिशन के सरबराह वगैरह तमाम लोग, पूरी एक छोटी सी कमेटी बनी हुई है जिसके ज़रिए हम दौरान साल कई बच्चियों की शादियां कराते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह खानका में भी बड़ी उससे होगा करती थी, अब जो है हम दूसरे तरीके से उसे करा रहे हैं और हम तकरीबन कई बच्चों को एजुकेशन दे रहे हैं, जिसमें मुरादाबाद के भी हैं और बैरून मुरादाबाद के भी हैं। और पूरे साल जो बीमार वगैरह होते हैं उनके भी इलाज के लिए हमारी ताजदार कायनात बड़ी जोश और जज्बे के साथ उनकी खिदमत करती है। और जो सही अल्लाह का हुक्म है कि जहाँ उसे लगना चाहिए वो वहाँ लगती है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है। और हमारे शब्बू भाई जो हैं उसके कैशियर हैं। और मैं अपील करता हूँ कि जहाँ आप दिगर अपने मदारिस वगैरह जामे नईमिया का ख्याल रखें, इसके अलावा अपने आसपास के लोगों को, अपने अजीज़ व क़रीब का ख्याल रखें, गरीब गुरबाओं का ख्याल रखें और इसके अलावा हमारी इस बज़्म का भी ख्याल रखें, ताकि आपकी ज़रा सी मदद जो अल्लाह का हुक्म है किसी के आंसुओं को पहुँच सकती है, किसी के घर में खुशी ला सकती है, किसी बच्ची को दुल्हन बना सकती है। तो इस तरह मेरी गुजारिश है कि अगर आप चाहें तो आपकी खुशी हो और आप लगे कि हाँ ये सही जगह सही मुस्तहिक लोगों को आपकी मद जो है वो लग रही है, तो बज़्म ताजदार कायनात की रुजू करें और हाशिम भाई से रुजू कर लें, आप नाजिम भाई साहब से रुजू कर लें, कौसर क़ुद्दूसी साहब से, शाह आलम साहब से, यूसुफ भाई साहब से, मंसूर उस्मानी साहब से, डॉक्टर आसिफ साहब से, बहुत सारे लोग हैं, अपने शब्बू भाई हैं, इन तमाम से किसी भी रब्ता कायम किया जा सकता है। खानका में राहिद भाई से और मुझसे भी बराह रास्त आप पूछ सकते हैं। तो इसके लिए अगर आप खिदमत करेंगे तो परवरदिगार आपकी इन खिदमत को कबूल फरमाए और आपके ज़रिए जो बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं परवरदिगार उन्हें कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। इंशाअल्लाह आइंदा साल मैं चाहूँगा कि उन बच्चों को भी आपके सामने लाया जाए
جو آپ کے ذریعے آج ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں. ہمارے پہ ابھی اتنی ہماری وزن کا اتنی وہ نہیں ہے کہ ہم آگے بھی اس کی تعلیم دلوا سکیں. تو ہماری کوشش رہے گی آپ کا تعاون جو ہے ہماری وزن کو بڑا کر دے اور پھیلا دیں ہم اسے، اور زیادہ سے زیادہ کام کر سکیں. جزاک اللہ. دعاؤں کے ساتھ آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور رابطہ قائم کریں. اگر آپ کو مجھ سے رابطہ قائم کرنا ہے تو 75000780 اس نمبر پر. باقی ناظم بھائی کا نمبر لے لیجیے گا، کوثر بھائی کا، یہ سب نمبر آپ کے ساتھ ہیں. جیسا بھی ہوگا انشاءاللہ فی امان اللہ. حضرت شاہ مہتاب عالم صاحب کے خلیفہ مجاز، تاجدار کائنات فلاحی کارواں کے صدر اور مشہور و معروف ایکسپورٹر خلیفہ ناظم حسین صابری نے اس موقع پر اہل خیر حضرات سے گزارش کرتے ہوئے کہا: السلام علیکم. وعلیکم السلام. جیسے کہ ابھی ساری ہمارے میاں صاحب نے بائٹ دی ہے، اس میں ساری باتیں انہوں نے بتا دی ہیں. میری بھی یہی اپیل ہے لوگوں سے کہ آپ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں، اور یہ پیسہ جو آپ کا ہے وہ صحیح مد میں جا رہا ہے، صحیح جگہ لگ رہا ہے. اس کا ایک حساب ہمارے پاس ہے، کوئی بھی آ کر کے کسی بھی وقت ہم سے حساب لے سکتا ہے. وہ ہمارے پاس سارے حساب ہے کہ ہم نے کیا کیا کرا ہے اور کیسے کر رہے ہیں. باقی ہمارے اور ساتھ کے جو لوگ ہیں ماشاءاللہ، میرا بھائی ہے چھوٹا شبو خزانچی ہیں، کوثر بھائی ہے ہمارے، اور تمام لوگ ہیں جو اس کے اندر بہت تعاون کرتے ہیں. پھر میری یہی اپیل ہے لوگوں سے کہ رمضان شریف کا مہینہ چل رہا ہے تو اس میں آپ تعاون کریے اور اس فلاحی مشن کو اور ہمیں آگے بڑھائیں. ہم اس کے اندر اور مزید شادی کریں بچیوں کی، مزید بچوں کو پڑھایا جائے اور بیمار جو لوگ ہیں ان کو خرچہ کرا جائے. تو لہٰذا اس چیز کا دھیان رکھیے گا اور ہم لوگوں سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں آپ. جزاک اللہ. فلاحی کارواں کے سرگرم ممبر اور جواں سال کاروباری شخصیت محمد روش قدوسی نے بھی اس موقع پر زکوٰۃ اور امداد کے ذریعے تاجدار کائنات فلاحی کارواں کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرنے کی اپیل کی اور کہا: جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میں تمام ہی لوگوں سے یہی گزارش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ اس مشن سے جڑیں اور اس کارنامے کو انجام دیں اور اپنے ذمہ داری سے پوری طریقے سے اس میں لگے رہیں. اور میں سب سے یہی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی کام ہو رہے ہیں ماشاءاللہ وہ بہت ہی نیک نیتی کے ساتھ اور بہت اچھی طریقے سے، جن بچیوں کی شادی ہوتی ہے، ایجوکیشنس کا معاملہ ہے، اور کہیں پر کسی وقت کسی کی ضرورت پڑتی ہے، ان سب کے کام آتے ہیں. آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے زیادہ سے زیادہ اس پہ تعاون کر کے آپ لوگ بھی اس پہ زکوٰۃ جسے بھی اپنا حصہ لینا چاہیں آپ لے سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اس دوران خانقاہ قدوسیہ کے ناظم اعلیٰ صوفی راحد علی قدوسی صابری، قدوسی مشن سے وابستہ اہم ذمہ دار الحاج محمد کوثر قدوسی، الحاج محمد گلریز قدوسی، الحاج محمد ندیم قدوسی، راشد علی قدوسی، محمد انس قدوسی، صوفی محمد سلیمان کانپوری، محمد سیف علی، حافظ محمد دانش قدوسی، خورشید احمد قدوسی، محمد وسیم قدوسی عرف مونٹی بھائی، شان عالم قدوسی، محمد ارسلان قدوسی، محمد یاسین قدوسی اور محمد عمران قدوسی وغیرہ بھی موجود رہے.